आजम को बाहों में लिए दुबकी बैठी नीली के लब मुसलसल कुरानी दुआओं के अविद कर रहे थे। तसलसल से बरसती गोलियों की आवाज़ें आसाब शिकन थी तो आजम का मुसलसल रोना दिल के लिए बाइस तकलीफ। वो अंदाज़ा लगा सकती थी कि जो पहला धमाका सुनाई दिया था वो गाड़ी का टायर फटने के सबब हुआ था, लेकिन ये टायर इनके बजाय शायद गार्ड्स वाली गाड़ी का फटा था, क्योंकि इनकी गाड़ी तो कच्चे रास्ते पर उछलती कूदती मुसलसल आगे बढ़ती जा रही थी। धमाके की आवाज़ पर ड्राइवर एक पल के लिए सटपटा गया था, इसलिए इनकी गाड़ी जरा देर को लहरा गई थी, लेकिन फिर ड्राइवर ने इस पर काबू पा लिया था और अब पूरी मुहारत से गाड़ी को आगे बढ़ाई लिए जा रहा था। इसकी बराबर वाली नशिस्तों पर सज्जन मोबाइल पर मसरूफ था। इसके जो अल्फाज इस शो में इसके कानों में पड़ रहे थे, इनसे अंदाज़ा हो रहा था कि वो कुर्बान शाह से बात कर रहा है। मैं देख रहा हूँ साईं, पीछे कोई नहीं आ रहा, लगता है गार्ड्स के साथ उलझ गए हैं। इससे यहाँ की रिपोर्ट दी, फिर इनके पूछने पर अपनी पोजीशन बताने लगा कि हमला किस मुकाम पर हुआ है। गाड़ी जूजू आगे बढ़ती जा रही थी, फायरिंग का शोर भी धीमा पड़ता जा रहा था, लेकिन ये तय था कि पीछे भी हंगामा जारी है। हाँ तो बस फिर आपके बंदे बिल्कुल करीबी हैं, आप इनको हमारे साथियों की मदद करने का हुक्म दें, मैं मंजिल पर पहुंचकर आपको खबर करता हूँ। सच्चल की एक तरफा गुफ्तगू वाज़ेह सुनाई दे रही थी। आजम भी किसी न किसी तरह रोना बंद कर चुका था। क्या मैं वापस सीट पर आ जाऊँ? नीली ने गन हाथ में दबोचे चौकस नजरों से इर्द गिर्द का जायजा लेते मोमी से पूछा। मेरे ख्याल में थोड़ा सा फासला रह गया है, बेहतर है एहतियातन वहीं बैठी रहो। मोमी ने इसे जवाब दिया और फिर सचल से तायीद चाहिए। मैं ठीक कह रहा हूँ ना दोस्त? हम पहुँच गए हैं जी। वो देखे सामने साई अनवर के फार्म हाउस का गेट नजर आ रहा है। सचल ने इशारा किया तो मोमी ने इस तरफ नजर डाली। बड़े से गेट के दोनों स्तूलों पर नस्क लैंप्स की रोशनी में वो आसपास मुतहर्रिक इंसानों को भी साफ देख सकता था। वो भी गाड़ी की आवाज़ और हेडलाइट्स की वजह से इनकी तरफ मुतवज्जो हो गए थे। ड्राइवर ने गाड़ी इनके करीब ले जाकर रोकी तो उन्होंने तेजी से गाड़ी के गिर्द घेरा डाल लिया। सचल को देख कभी से चंद बातें करके वो मुतमिन हो गए तो बड़ा सा पुरस्कू गेट इनकी गाड़ी के लिए खोल दिया गया। गाड़ी गेट से अंदर दाखिल हुई तो नीली भी ने सुकून का सांस लेते हुए आजम समेत नशिस्त पर आ बैठी। आप लोगों के लिए कमरे खोल दिए जाएं साईं, खातिर खिदमत का पूरा इंतजाम है, बस आप हुक्म करें, हम हाजिर हैं। अंदर आते में गाड़ी रुकते ही एक शख्स जो शलवार कमीज और वेस्ट कोट में मलबूस था दौड़ा आया और आजिज़ी से इनसे मुखातिब हुआ। सबसे पहले स्कूटी पर तवज्जो दो और अपने बंदों से कहो कि बिल्कुल चुकन्ने रहे। फिलिया का बच्चा भी इनकी नज़र में आए बगैर अंदर नहीं आना चाहिए, जवाब सचल ने दिया। बेफिक्र हो अदा, आप साईं अनवार सुलंगी के मेहमान हैं और हम अपने मेहमान की आन की अपनी जान दे देंगे और आप पर आँच नहीं आने देंगे। इस शख्स ने इन्हें इत्मीनान दिलाया और फिर अपनी रहनुमाई में अंदर ले गया। आप लोग ताज़दम हो जाएं, फिर मैं नाश्ता लगवाता हूँ। कमरों तक रहनुमाई करके इन लोगों से कहा तो वो सर हिलाकर रह गए। कहने को मोबाइल ने खाने पीने का बहुत सा सामान गाड़ी में रखवाया था कि सफ़र तवील हो तो इनके काम आ सके, लेकिन इन्हें तो हाथ में पकड़ी कॉफ़ी भी ख़त्म करने का मौका नहीं मिला था और दुश्मनों की तरफ से हमला हो गया था। कुछ देर बाद वो सब फिर डाइनिंग टेबल पर जमा थे, जहाँ इनके लिए पुरतकल्लुफ़ नाश्ता चुन दिया गया था। सच्चल के झिझकने के बावजूद उन्होंने अपने साथ ही रखा था, जबकि ड्राइवर अज खुद अंदर नहीं आया था और बाहरी मुलाजमीन के साथ रुक गया था। साई कुर्बान शाह उनके साथ ही नहीं पहुंचे अभी तक। नाश्ता शुरू करने से कबल सचिन ने दरियाफ्त किया, साई की कॉल आई थी। उन्होंने कहा है कि वो थाने में पुलिस का मामला निपटा कर फारिग हो जाए तो यहाँ आते हैं, तब तक आप नाश्ता कर लो, चाहे तो कुछ देर आराम भी। अनवर सोलंकी के आदमी ने इसे जवाब दिया। इसके बाद उन्होंने इससे मजीद कोई सवाल नहीं करने की जरूरत महसूस नहीं की। रात नींद पूरी नहीं हुई थी, इसलिए पेट भरते ही नींद का खुमार तारी होने लगा। आप दोनों जाकर आराम करें, साई कुर्बान शाह आए और मैं इनसे आपसे मिलने का बोला तो आपको जगा दूंगा। सच्चल ने नीली और मोमी से कहा तो उन्होंने तकल्लुफ से काम नहीं लिया। या इन्हें कमरा भी साथ साथ मिला था और खुशकिस्मती आजम भी सो चुका था, इसलिए वो दोनों भी इत्मीनान से सो गए। दोबारा आँख शोर की आवाज़ पर खुली। क्या हुआ? गहरी नींद से जागने के बाइस नीली को शोर की नोयत के बारे में अंदाज़ा नहीं हो सका था। इसने घबराए हुए लहजे में खुद से पहले जाग जाने वाले मोमी से पूछा, तुम आजम का ख्याल रखो, मैं देखता हूँ। मोमी इसके सवाल का वाज़ेह जवाब दिए बगैर बाहर की तरफ भागा तो वो नींद से जागकर कसम साथे हुए आजम की तरफ मुतवज्जो हो गई, लेकिन दिमाग बाहर की तरफ ही लगा हुआ था। बाहर से लोगों के ऊंचा ऊंचा बोलने और ललकारने मारने की आवाज़ें आ रही थी। इसे ये भी महसूस हो रहा था कि कच्ची पक्की नींद में इसने फायरिंग की आवाज़ें भी सुनी थी। वो आजम को सीने से लगाए धड़कते दिल के साथ बाहर की आवाज़ों पर कान धरे बैठी थी। उड़ते उड़ते अल्फाज थे जिनसे वो कोई हतमी नतीजा अक्स नहीं कर पा रही थी, लेकिन इतना अंदाज़ा हो रहा था क्योंकि गड़बड़ हुई थी जिस पर काबू पा लिया गया था। धीरे धीरे आवाज़ें कम होती चली गई।
وہ خواہش کے باوجود اپنی جگہ سے نہ ہلی، کسی کھڑکی کے قریب جا کر باہر جھانکنے کی کوشش بھی نہ کی۔ اعظم اس کی گود میں تھا اور وہ ایسا کچھ کر کے اس کے لیے خطرہ پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ انتظار کے وہ چند لمحے بڑی مشکل سے گزرے اور آخرکار مومی واپس آ گیا۔ کیا ہوا؟ کوئی مسئلہ پڑ گیا تھا کیا؟ مومی کو دیکھتے اس نے بے چینی سے پوچھا۔ بس اللہ نے بچت کروا دی اور انور سولنگی کے بندوں کی ہوشیاری نے کام دکھا دیا، ورنہ دشمن کا داؤ چل گیا تھا۔ مومی نے آرام سے بیٹھتے ہوئے بتایا۔ کیوں، کیا ہوا تھا؟ اس نے فکر مندی سے پوچھا۔ دو بندے پتہ نہیں کیسے نظر بچا کر اندر آ گھسے تھے اور گھنے درختوں کی شاخوں میں چھپے بیٹھے تھے۔ وہ تو ایک کو اتفاق سے چھینک آئی اور قریب سے گزرتے ہوئے ایک کرندے نے آواز سن لی تو شور مچایا۔ کرندے نے اسے پکڑنے کی کوشش کی تو اسے فائرنگ شروع کر دی۔ دوسرے کسی درخت پر بیٹھا بندہ اس کا ساتھی بھی شامل ہو گیا، لیکن ایک تو انور سولنگی کی کرندوں کی تعداد زیادہ تھی، دوسرے کو سب بھی مار دھاڑ والے بندے ہیں، تو انہوں نے اچھا مقابلہ کیا۔ دونوں میں سے ایک مارا گیا اور دوسرا بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ مومن نے اسے ساری تفصیل سنائی۔ ایک اور قتل، نیلی کراہی جب سے وہ اس کام میں شامل ہوئی تھی مسلسل قتل و غارت دیکھ رہی تھی اور اچھے خاصے مضبوط اعصاب کی مالک ہونے کے باوجود یہ سب اس پر اثر انداز ہو رہا تھا۔ انسانوں کو مرتے دیکھنا کبھی بھی آسان نہیں ہوتا۔ ایک عام شہری تو کیا، میدان جنگ میں اترنے والا سپاہی بھی مسلسل خون بہتا دیکھ کر اب نارمل ہونے لگتا ہے اور اس سے جنگ کے خاتمے کے بعد معمول کی زندگی میں واپس آنے میں وقت لگ جاتا ہے۔ بعض لوگوں کو تو باقاعدہ نفسیاتی معالج کی حاجت پیش آ جاتی ہے۔ تو یہ تھا کہ اب نیلی بھی اعصاب زدہ ہو رہی تھی۔ وہ موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جینے والی لڑکی ضرور تھی، لیکن اس نے کبھی ان انسانوں کو ایک کے بعد ایک قتل ہوتے نہیں دیکھا تھا۔ فائرنگ میں انور سولنگی کے دو بندے بھی زخمی ہوئے تھے، جن میں سے ایک کی حالت زیادہ سیریس تھی۔ دونوں کو اسپتال لے کر گئے تھے۔ ان لوگوں نے پکڑے گئے بندے کی پولیس کو اور وقوع کی اطلاع دے دی ہے۔ پولیس والوں سے نمٹنے کے لیے انور سولنگی خود یہاں آ رہا ہے۔ مومی اس کی کیفیت کو محسوس کیے بغیر اسے معلومات فراہم کرتا جا رہا تھا، اور سائیں قربان شاہ وہ نہیں پہنچے ابھی تک۔ نیلی نے اپنے خوش خیال کو ترک کرتے ہوئے پوچھا۔ انہیں انور سولنگی نے فی الحال آنے سے روک دیا ہے۔ انور سولنگی کا خاص کرندہ بتا رہا تھا کہ سائیں کا کہنا ہے کہ پہلے ہی قربان شاہ حملہ کار اور قتل و غارت کے ایک معاملے میں رچ چکا ہے۔ پولیس اسے یہاں دیکھ لیا تو دونوں واقعات کا آپس میں ربط ڈھونڈنے کی کوشش کرے گی۔ بہت ممکن ہے کہ یہی الزام لگا دے کہ وہ دونوں واقعات قربان شاہ کی دشمنی کا شاخسانہ ہے۔ ایسے میں ڈاکوؤں کے حملے والا بیانیہ کمزور پڑ جائے گا اور دونوں طرف کے کرندوں کی جان مشکل میں پڑ جائے گی۔ پتہ نہیں کون ظالم ہے جو اس معصوم کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئے ہیں اور اسے حاصل کرنے کے لیے خون کی ندیاں بہانے پر تلے ہوئے ہیں۔ نیلی نے اعظم کے ماتھے پر نرمی سے بوسہ دیتے ہوئے دکھ سے تبصرہ کیا۔ وہ اس کے گود میں ہی دوبارہ گہری نیند سو چکا تھا۔ کبھی کبھی بڑوں کی لڑائی میں معصوم بچوں کو بھی پسنا پڑتا ہے۔ تمہیں معلوم ہے جو بندہ پکڑا گیا ہے اس کے پاس سے بے ہوش کرنے والی گیس کے گولے ملے ہیں۔ لگتا ہے ان کا منصوبہ تھا کہ سب کو بے ہوش کر دیں اور اس خاموشی سے اسے اٹھا کر لے جائیں۔ اللہ ضرور اس کی حفاظت کرے گا۔ میں قرآن دعائیں پڑھ پڑھ کر اس کے گرد حصار باندھتی رہی ہوں۔ اللہ نے چاہا تو کسی کے ہاتھ نہیں پہنچ سکیں گے اس تک۔ نیلی نے اعظم کو زور سے ساتھ بھینچ لیا، جس پر وہ کسمسانے لگا۔ کیا کرتی ہو؟ بچے کی نیند خراب ہو رہی ہے۔ مومن سے ٹوکا تو وہ چھیپ گئی۔ آرام سے لٹا دو اسے بستر پر۔ پتہ نہیں کیوں اتنے تھوڑے سے وقت میں یہ مجھے اتنا پیارا ہو گیا ہے کہ اس کے ساتھ کچھ بھی برا ہو جانے کے خیال سے میرا دل ڈوبنے لگتا ہے۔ دل چاہتا ہے اسے سارا وقت اپنے کلیجے سے لگا کر رکھوں۔ مومی کے ٹوکنے پر اس نے اعظم کو دوبارہ بستر پر تو لٹا دیا، لیکن نرم ہاتھوں سے تھپکتے ہوئے محبت پاش لہجے میں بولی، یہ بھی اللہ کی طرف کے معاملات ہیں۔ ظالموں نے اسے ماں کی آغوش سے نکال کر ممتا سے محروم کرنے کی سازش کی تو اللہ نے تمہارے دل میں اس کے لیے وہی محبت پیدا کر کے تلافی کر دی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ خود بھی تمہارے ساتھ بہت سکون میں ہے اور اس کی طبیعت میں کوئی خرابی بھی محسوس نہیں ہو رہی، ورنہ پہلے جیسے ڈاکٹروں کی ضرورت پڑی ہوئی تھی۔ مومی کی توجہ ایسی تھی جسے نیلی رد نہیں کر سکی۔ اعظم کی طرف سے جس شدت سے اس کا دل مائل ہوا تھا وہ قدرت کے اشارے کے بغیر ممکن نہیں تھا۔ سوچتی ہوں جب یہ ساری بھاگ دوڑ ختم ہو جائے گی اور یہ کسی محفوظ ٹھکانے پر پہنچ جائے گا، یہ اس کی ماں اسے مل جائے گی تو میں کیا کروں گی؟ میرا تو دل نہیں مانے گا اسے چھوڑنے کو۔ اب اس کے لیجے میں ہلکا سا خوف تھا۔ اپنے نہیں اس کے بارے میں سوچو اور دعا کروں کہ یہ محفوظ ہو کر نارمل زندگی گزار سکے۔ اگر تم اس کے لیے ممتا کے جذبات محسوس کر رہی ہو تو یاد رکھنا ممتا تو نام ہی قربانی کا ہے۔ مومی کے الفاظ ایک بار پھر قائل کرنے والے تھے۔ تائیدی انداز میں سر ہلاتی نیلی جواب میں کچھ کہہ نہ پائی۔ اس سے قبل ہی دروازے پر دستک ہوئی۔ سائیں انور سولنگی تشریف لے آئے ہیں اور آپ کو یاد کر رہے ہیں۔ آنے والا ایک ملازم تھا جو پیغام لے کر آیا تھا۔ ٹھیک ہے تم چلو، میں آتا ہوں۔ تھوڑی جلدی کرے سائیں، باہر پولیس آئی بیٹھی ہے، پر بڑے سائیں پولیس والوں سے پہلے آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اچھا تو پھر چلو،
اس نے نیلی کو اعظم کے پاس ہی ٹھہرے رہنے کا اشارہ کیا اور خود ملازم کے پیچھے چل پڑا۔ انور سولنگی کڑکڑاتے ہوئے کلف لگے کاٹن کے سفید شلوار قمیض پر مخصوص سندھی اجرک پہنے اور سر پر سندھی ٹوپی لگائی اس کا منتظر تھا۔ اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے اس نے مومی سے سلام لیا اور باروب لہجے میں بولا، ہم نے تمہیں صرف یہ ہدایت دینے کے لیے بلایا ہے کہ پولیس کے سامنے ہم تمہیں اپنا کارندہ وفا علی کا مہمان ظاہر کریں گے، جو فارم ہاؤس دیکھنے کے شوق میں اپنی بیوی کے ساتھ یہاں آیا ہوا ہے۔ پولیس کے سامنے تم ہر بات سے لا علمی کا اظہار کرنا اور یہ بیان دینا کہ تم اور تمہاری بیوی سوئے ہوئے تھے۔ شور اور فائرنگ کی آوازوں سے اٹھ کر آنکھ لی تو معلوم ہو کہ ڈاکٹر فارم ہاؤس میں گھسنے کی کوشش کی تھی، جسے فارم ہاؤس کے ملازم نے ناکام بنا دیا۔ جیسے آپ کی مرضی۔ مومن اس کی ہدایت توجہ سے سنی اور یقین دہانی کروائی۔ بچے کو پولیس کی موجودگی میں تہہ خانے میں رکھنا پڑے گا۔ پولیس والوں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کب بال کی کھال نکالنے بیٹھ جائے۔ انہوں نے تمہارا آگا پیچھا معلوم کرنے کے لیے تفتیش کی تو جان لیں گے کہ بچہ تمہارا نہیں، اس لیے بہتر ہے بچے کو سامنے نہ لا جائے۔ انور سولنگی کی اس بات نے ظاہر کر دیا کہ وہ اسے اپنے بجائے کرندے کے مہمان کیوں قرار دے رہا ہے۔ پولیس تحقیق کرتی تو واضح ہو جاتا کہ وہ ایسی حیثیت کا بندہ نہیں ہے کہ اس کی دوستی انور سولنگی جیسے بڑے ذمہ دار سے ہو سکتی ہے، اس لیے اس سے اپنے خاص ملازم وفا علی کا مہمان قرار دینا ہی مناسب تھا۔ فی الحال سچن کو بھی تم لوگوں کی گاڑی سمیت یہاں سے ہٹا دیا ہے۔ حالات کا تقاضا ہے کہ اس وقت یہاں قربان شاہ یا صداقت شاہ میں سے کسی کا ذکر بھی نہ ہو۔ انور سولنگی نے اسے مزید ہدایات دی۔ میں پورا خیال رکھوں گا۔ مومن سے یقین دہانی کروائی۔ اپنی گھر والی کو بھی سمجھا دو۔ جی بہتر۔ وفا، انور سولنگی نے مؤدب کھڑے اپنے خاص ملازم کو پکارا۔ حکم سائیں، بچے کو زنانی سے لے کر نیچے تہہ خانے میں بھجواؤ، پھر پولیس والوں کو بھیجو۔ جو حکم سائیں۔ وفا علی فوراً حرکت میں آ گیا۔ نیلی کو اعظم کو خود سے الگ کرنے میں تعامل تھا، لیکن حالات کی نزاکت کو سمجھتے کڑوا گھونٹ بھرنا پڑا۔ وفا علی نے احتیاطاً اعظم کا سارا سامان بھی وہاں سے ہٹوا دیا۔ اس دوران مومی نیلی کو مختصراً انور سولنگی کی دی گئی ہدایت سے آگاہ کرتا رہا۔ سب کچھ حسب منشا ہونے کے بعد وفا علی نے باہر بیٹھے منتظر پولیس والوں کی طرف رخ کیا۔ آ جائیں تھانے دار صاحب، سائی یاد کر رہے آپ کو۔ بڑا انتظار کروایا سائی نے، مجھے تھانے واپس جا کر رپورٹ بھی تیار کرنا ہے۔ آج کا دن تو خراب ہے، سویرے سورج چڑھنے سے پہلے چاند چڑھنے شروع ہو گئے ہیں۔ وہ جیسے چھوٹے بندے کی تو شامت ہی آ جانی ہے۔ تھانے دار پریشان بھی تھا، اس لمبے انتظار سے خفا بھی دکھائی دے رہا تھا۔ اتنا شور کیوں کر رہے ہو تھانے دار صاحب؟ سائیں سفر کر کے آئے ہیں، آدمی سفر سے آتا ہے تو تازہ دم ہونے کے تھوڑا سا وقت تو چاہیے ہوتا ہے یا نہیں؟ وفا علی نے تھانے دار کو تقریباً چھاڑ کر رکھ دیا۔ گاؤں دیہاتوں میں بڑے ذمہ داروں کے سامنے تھانے داروں کی اتنی مجال نہیں ہوتی کہ وہ ان سے ٹکر لے سکے۔ وہ شخص بھی وفا علی کی ذرا سی آواز پر دھیما پڑ گیا اور پست لہجے میں بولا، خفا نہ ہوتا ہے، آج کام کا بوجھ بڑا ہے۔ پیچھے سائیں قربان شاہ کے بندوں پر بھی منہ اندھیرے ڈاکوں نے حملہ کیا تھا۔ نیند سے جاگ کر بڑی دیر تک اس معاملے کو نمٹاتا رہا۔ تھوڑی فرصت ملی تو یہاں کی خبر آ گئی۔ آج تو تھانے کو صبح کا ناشتہ کرنے کی مہلت نہیں ملی۔ کیوں ہے خمیسو؟ تھاندار صاحب کو ناشتے پانی کرنا پوچھا تو نے؟ یہ اور ان کے بندے اتنی دیر سے یہاں سوکھے منہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ وفا علی ملازموں کو وہاں سے خالی برتن اٹھا کے لے جاتے ہوئے دیکھ چکا تھا، پھر بھی گرج کر وہ خدمت المتعین ملازمین سے پوچھا، نہ ایسی کوئی بات نہیں، میں تو پچھلا دکھڑا رو رہا تھا، یہاں تو میری بہت اچھی خاطر مدارت ہوئی ہے۔ تھانے دار جلدی سے بول پڑا، چلو پھر چل کر سائیں سے مل لیں، انہیں آگے بھی بڑی مصروفیت ہے۔ وفا علی نے جتایا جیسے تھانے دار کی انور سولنگی سے ملاقات کروا کر اس پر کوئی احسان کر رہا ہو۔ تھانے دار تھوڑا سا دبا سا اس کے ساتھ ملاقات کے کمرے کی طرف چل پڑا۔ اس کا نائب اس کے ساتھ تھا، جبکہ باقی سپاہی بھی بیٹھے رہ گئے۔ انور سولنگی کی خدمت میں پہنچ کر تھانے دار نے اس سے سلام دعا کی، پھر وہ کنویں پر گفتگو کا آغاز ہوا۔ ابھی گفتگو شروع ہوئی تھی کہ وفا علی کا فون بجا۔ اس نے کال ریسیو کی اور ملنے والی اطلاع پر بھویں چڑھا لی۔ ڈی ایس پی صاحب تشریف لائے ہیں۔ کال بند کر کے اس نے آہستہ آواز میں حاضرین کو آگاہ کیا۔ خبر سن کر تھانے دار اور اس کے نائب کی رنگت اڑ گئی، جبکہ انور سولنگی کی پیشانی پر ایک موٹا سا بل پڑ گیا۔ وفا علی کی خبر مین گیٹ سے ملی تھی۔ یہاں سے رہائشی عمارت کا فاصلہ اچھا خاصا تھا، لیکن جیپ کے لیے فاصلے کی کیا اہمیت۔ 2 منٹ بعد ہی باہر سے جیپ کے انجن کی آواز سنائی دی۔ وفا علی لپک کر باہر نکلا۔ تھانے دار اس کا نائب تو اطلاع سنتے ہی اپنے افسر کے استقبال کے لیے باہر پہنچ چکے تھے۔ چہرے پر نہایت سنجیدہ تاثرات لیے ڈی ایس پی بغل میں چھڑی دبائے اس استقبالی ٹیم کو زیادہ گھاس ڈالے بغیر ملاقات کے کمرے میں انور سولنگی تک پہنچا۔ تب اس کے تاثرات میں زیادہ تبدیلی نہیں آئی تھی۔ اچھا ہوا ڈی ایس پی صاحب آپ خود آ گئے۔ اب آپ خود دیکھ لیجئے کہ آپ کی سرکار میں نوبت یہاں تک آ گئی کہ ڈاکو دن دہاڑے میرے فارم ہاؤس میں گھسنے کی ہمت کر بیٹھے۔ اس کے تاثرات دیکھ لینے کے باوجود انور سولنگی نے بے تکلفی اپنائی اور مسافر وغیرہ کے مرحلے سے گزر کر مانبرے لہجے میں شکوہ کیا، میں آیا نہیں بھیجا گیا ہوں سولنگی صاحب۔ اوپر والوں کو اس سارے علاقے کی حالات پر سخت تشویش ہے، اس لیے انہوں نے میری ذمہ داری لگائی کہ میں اپنی نگرانی میں سارے معاملہ دیکھوں۔
डी एस पी ने संजीदा तासुरात के साथ इसकी बात का जवाब दिया। क्या मतलब, क्या कहीं और भी कोई गड़बड़ हुई है? अनवर सोलंकी ने तजाहुल से काम लिया। कमाल है सोलंकी साहिब, आप इस इलाके की बाअसर शख्सियत में से एक हैं और आपको कुछ खबर नहीं। डी एस पी तंज़े लेजा अपनाया। मैं 2 दिन से इलाके से बाहर था, आज ही वापस आया हूँ। रात में इत्तला मिली कि मेरे फार्म हाउस पर डाकुओं का हमला हुआ है, तो मैं कोठी पर जाने की बजाय सीधा यहाँ आ गया। आप बताएं कि ऐसी कौन सी खबरें हैं जिन्हें सुनकर सरकार ने आपकी दौड़ लगवा दी है? अनवर सोलंकी ने तहम्मुल से इसके तंज का जवाब दिया। 2 दिन के अंदर इलाके में डाके की 3 बड़ी वारदातें हुई हैं। तीनों वारदातों में बंदे कत्ल भी हुए और जख्मी भी, और तीनों की तीनों वारदातों में आप समेत इलाके के बड़े बड़े जिम्मेदारों को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। इस वजह डीएसपी ने भी तहम्मुल का मुजाहरा किया और तफसील बतानी शुरू की। मेरे सिवा बाकी 2 जमींदार कौन हैं बाबा? असल में इन 2 में खबरों में से ज़रा दूर रहा हूँ, तो मुझे मालूम नहीं कि मेरे पीछे इलाके में क्या होता रहा है। अनवर सोलंकी अपनी लाइल्मी की अदाकारी पर कायम रहा। एक तो साईं सदाकत शाह हैं और दूसरे इनके रिश्तेदार कुर्बान शाह। इन दोनों के आदमी पर डाकू ने रास्ते में हमला किया और फायरिंग के तबादले में दोनों तरफ के लोगों को नुकसान उठाना पड़ा। अब जब तीसरी वारदात आपके फार्म हाउस पर होने की इत्तला मिली तो ऊपर वालों में खलबली मच गई और मुझे हुक्म हुआ कि असल सूरत हाल मालूम करने की कोशिश करूँ। डीएसपी ने लफ्ज़ असल पर खुसूसी जोर डाला, जिसे अनवर सोलंकी ने नज़रअंदाज कर दिया और लहजे में तशवीश समेट कर बोला, ये तो आपने बड़ी परेशानी वाली खबरें सुनाई है बाबा। कुछ मालूम हुआ कि इस सब के पीछे किसका हाथ है और किस माई के लाल में इतनी हिम्मत पैदा हो गई कि हम जैसे लोगों पर हाथ डाल रहा है। अब तक जितने भी आदमी कत्ल हुए हैं, इनमें से किसी का भी ताल्लुक डाकू के मकामी ग्रोहों से नहीं है। हम इनकी शनाख्त के सिलसिले में काम कर रहे हैं। ज़रा तेज़ी से काम करें डीएसपी साहिब, क्योंकि जितनी तेज़ी से वो लोग वारदातें कर रहे हैं, लगता है इलाके में कोई शख्स महफूज नहीं रहेगा। अनवर सोलंकी ने तशवीश का इजहार किया। हमें असल तशवीश हलाकतों पर है। तीनों वारदातों में असले का खुला इस्तेमाल हुआ है, डीएसपी ने जताया। अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए असला इस्तेमाल करना हमारा हक है। कोई आकर हमला करे तो हम खुद को लूटने या मरने के लिए तो पेश नहीं कर सकते ना, और ना ही पुलिस का इंतज़ार कर सकते हैं, जो वारदात के भी कई घंटे बाद मौका पर पहुंचती है। अनवर सोलंकी ने अपना दिफा करने के साथ साथ पुलिस को भी रगेत दी है, जिस पर डीएसपी का चेहरा सुर्ख हो गया। कुर्बान शाह और सदाकत शाह साहिब से आपकी कैसे तल्लुकात है सोलंकी साहिब? डीएसपी ने ज़रा सा आगे हुए अनवर सोलंकी की आंखों में आंखें डालकर सवाल किया। कुर्बान शाह हमारी गहरी दोस्ती है और इनके हवाले से साईं सदाकत शाह से भी अच्छे मरासम हैं। कुर्बान शाह की दरख्वास्त पर हम इलेक्शंस में भी हिस्सा हमेशा साईं सदाकत शाह की हमायत करते रहे हैं। अनवर सोलंकी को एहसास था कि डीएसपी गुफ्तगू को किस रुख पर ले जाने की कोशिश कर रहा है। तभी इसने अपने कुर्बान शाह की दोस्ती का एतराफ़ कर लिया, क्योंकि वो जानता था कि इसके इनकार से कुछ नहीं होगा। डीएसपी या तो पहले से बात जानता होगा या फिर मामूली सी तफ्तीश के बाद जान लेगा। ऐसा तो नहीं सोलंकी साहिब की डाकू के बजाय आप तीनों के किसी मुश्तरका दुश्मन की हरकत हो, कोई ऐसा दुश्मन जिसके मुफादात पर आप तीनों का इत्तेहाद बुरा गुजर रहा हो, या फिर वो कुछ ऐसा हासिल करना चाहता हो जिसके बारे में इसे यकीन हो कि वो इसे आप तीनों में से किसी एक से मिल सकता है, इसलिए इसने पे दर पे आप तीनों पर हमला कर दिया। डीएसपी ने ज़रा सा खुलकर सवाल किया। अब ये मालूम करना तो आपके महकमे का काम है डीएसपी साहिब पे वो कौन है जिसने इलाके का अमन व अमान तबाह कर दिया है। मुश्तरका दुश्मनों की थ्योरी पर तो इस वक्त सोचा जा सकेगा जब मेरी कुर्बान शाह और सदाकत शाह से मुलाकात होगी। अब तक तो मुझे कोई खबर नहीं थी कि इसके साथ ये सब हुआ है। अभी तो बस इतना जानता हूँ कि यह जो बंदा मारा गया है इसे शिनाख्त नहीं किया जा सका। अब इसका कोई खोज लगाएं तो हम देखते हैं कि इसका हमारे किस मुखालिफ से ताल्लुक है या नहीं। अनवर सोलंकी ने एक बार फिर सारी जिम्मेदारी इस पर डाल दी। ठीक है सोलंकी साहिब, हम इस पर तफ्तीश करते हैं, लेकिन इसके लिए आपको भी हमारे साथ ताउन करना होगा। डीएसपी ने पहलू बदलते हुए कहा। क्यों नहीं बाबा, आप जैसा चाहो, हम ताउन करेंगे। अनवर सोलंकी ने पूरे जोश खरोश से यकीन दहानी करवाई। अभी तो मेरी टीम पूरे फार्म हाउस के अंदर बाहर जायजा लेगी ताकि डाकू के मुताबिक शवाहिद इकट्ठे किए जा सके। इनका खोज खबर निकलेगा तो पता चलेगा कि क्यों हाथ धोकर आप दोनों के पीछे लग गए हैं। आपको जो करना है बाबा करो, मेरे लोग आपसे पूरा ताउन करेंगे। डीएसपी के लहजे का शक अनवर सोलंकी से छुपा हुआ नहीं, इसलिए वो जानबूझकर बेनियाजी का मुजाहरा कर रहा था। तुमने जख्मी डाकू का बयान दिया नियाज अली, इसे कुछ बताया अपने बारे में? डीएसपी ने अचानक ही थानेदार के रुख करके इससे सवाल किया। वो जो इस सारी गुफ्तगू के दौरान हाथ बांधे मुअत्तिब खड़ा था, इस अचानक सवाल पर गड़बड़ा गया। जख्मी डाकू तो कोई नहीं पकड़ा गया सर, बस एक लाश मिली है। कमाल है, मुझे इत्तला मिली थी कि सोलंकी साहब के बंदों ने एक डाकू को जख्मी हालत में पकड़ रखा है। डीएसपी की गर्दन घूमकर फिर अनवर सोलंकी की तरफ हो गई। मुझे तो ऐसी कोई इत्तला नहीं मिली। क्यों बाबा वफा अली, क्या कोई बंदा भी पकड़ा गया है? सोलंकी ने अपना रुख वफा अली की तरफ किया।
जो थानेदारी की तरह हाथ बांधे बादब बामुलाहिजा खड़ा हुआ था। नहीं सही, पकड़ा जाता तो मेरी मजाल थी कि भला आपको खबर ना करता है। बस वही बंदा है जो गोली खाकर मरा है, बाकी तो फरार हो गए थे। वफाल ने दोनों हाथ जोड़ते हुए आजिज़ी से जवाब दिया। आपको कोई गलती लगी डीएसपी साहिब? इधर ना तो आपके बंदे को कुछ खबर है न मेरे बंदे को। अनवर सोलंकी ने डीएसपी को मुखातिब करके इससे कहा, लेकिन वो जानबूझकर इसे नजरअंदाज कर गया और थानेदार के रुख करके इससे बोला, मेरी टीम बाहर इंतजार में बैठे नियाज अली, तुम जाओ और इनकी हेल्प करो। जी सर। वो सूट मारकर तेजी से बाहर निकल गया। कोई चाय पानी नहीं पिलाओगे वफाली? हाँ वो डीएसपी साहिब लंबे सफर से आ रहे हैं बाबा, कुछ तो खादत मदारत करो हमारी। अनवर सोलंकी ने सोफे पर फैलते हुए अपने खादिम खास से कहा। वो अच्छी तरह समझ रहा था कि डीएसपी इस शवाहिद जमा करने के नाम पर फार्म हाउस की तलाशी लेना चाहता है, लेकिन वो मुतमईन था। इसे अपने बंदों की कारकर्दगी पर पूरा भरोसा था कि वो हरगिज़ भी पुलिस वालों को उस तहखाने तक नहीं पहुंचने देंगे जहाँ जख्मी कैदी और आज़म मौजूद थे। चाय तैयार है सही, डीएसपी साहिब ने फारिग होने का इंतजार था। वफाली ने मुद्दीबाना लहजे में जवाब दिया, अरे बाबा कामकाज तो चलते रहते हैं, इसके लिए भला खाना पीना कौन रोक सकता है? जाओ फटाफट चाय लगवाओ। जो हुक्म साईं। वो बाहर निकल गया। एक्सक्यूज मी सोलंकी साहिब, मैं भी आता हूँ। डीएसपी ने भी बाहर का रुख किया। बाहर जाकर वो थानेदार को टटोलने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि इसे मालूम था कि आमतौर पर ये थानेदार इलाके के बड़े ज़मींदारों के नमोख्वार होते हैं और इनके इशारे पर बहुत से हक़ाइक़ पर खूबसूरती से पर्दा डाल देते हैं। हकीकतन थानेदार नियाज अली भी ऐसा एक बंदा था, लेकिन इस केस में इसकी अपनी मालूमात भी बहुत कम थी। वो ये तो बता सकता था कि हर केस में डाकू के हमले का जिक्र है, इस पर इसी हवाले से रिपोर्ट दर्ज करने के लिए दबाव डाला गया है, लेकिन वो इसके पीछे मौजूद अवामिल और मकासद से इतना ही बेखबर था जितना कि और लोग। डीएसपी इस सूरत हाल पर पेजोताब खाकर रह गया। स्टूपिड। थानेदार तो वो बंदा होता है जिसके इलाके में पत्ता पे खड़के तो इसी इसकी वजह मालूम होती है, और तुम इतने खतरो गारत के बावजूद अनजान और बेखबर बैठे हो। इसे अपना सारा गुस्सा थानेदार पर निकाल दिया। वो कान दबाकर सुनता रहा। अफसर की डांट खा लेना आसान था कि अफसर ज्यादा से ज्यादा इसकी नौकरी पर असरअंदाज हो सकता था, जबकि जमींदार से दुश्मनी मोल लेने का मतलब था अपनी जान, माल और इज्जत समेत हर शय को दाव पर लगाना। मेरे पास पक्की खबर है कि मरने वाले का साथी और था, जिसे मुमकिन तौर पर इन लोगों ने पकड़कर कैद कर लिया है, लेकिन अब मुंह से भाप नहीं निकाल रहे। मुझे तो लगता है कि तुम भी इनके साथ शामिल हो। झुंझुलाए हुए डीएसपी थानेदार पर इल्जाम लगाने से भी गुरेज नहीं कर रहा था। कसम ले ले सर, ये ऐसी कोई इत्तला नहीं मिली। आप मुझे अपनी खबर का सोर्स बताएं तो मैं सच उगलवाने के लिए इन लोगों पर दबाव डाल सकता हूँ। तुम सिर्फ इतना करो कि आंखें खोलकर फार्म हाउस की तलाशी के काम की निगरानी करो और देखोगे यह कोई खुफिया तहखाना वगैरह तो नहीं है जहाँ उन्होंने हमारा मतलूबा बंदा छुपा रखा है। डीएसपी से डपटा और वापस अंदर चला गया। ये इसकी अदम मौजूदगी में मेज़ पर लवाजमात का ढेर लग चुका था और अनवर सोलंकी पूरे जोशो खरोश से इसकी मेज़बानी पर तुला बैठा था। हकीकत में दोनों ही इस बात को जानते थे कि वो एक दूसरे के साथ मुकम्मल सच नहीं बोल रहे, लेकिन इन्हें आपस में ताउन की अदाकारी करना थी, सो ये अदाकारी जारी थी। डीएसपी लज्जत कामोदहन और गुफ्तगू के सिलसिले के साथ साथ मुसलसल मोबाइल पर भी मसरूफ था। अचानक से सर उठाया और मुस्कुराते बोला, खबर मिले कि साइंस सदाकत शाह को करप्शन के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया गया है। आज सवेरे सवेरे एंटी करप्शन वालों ने हवेली पर रेड करके बहुत सा माल जब्त कर लिया है और इनकी वजारत के दिनों में की जाने वाली बेज़ाब्तियों की जांच पड़ताल की जा रही है। ऐसा कैसे हो सकता है? साइंस सदाकत शाह तो बहुत अच्छी शोहरत के मालिक है। सोलंकी को शदीद हैरत हुई। बंदा एंटी करप्शन वालों के रडार पर आ जाए तो सारी नेकनामी धरी रह जाती है। डीएसपी ने एक बड़ा सा गुलाब जामुन अपने मुंह के जाते हुए तबसरा किया। इस तबसरे में एक गैर मामूली सी तंबीह थी जिसको महसूस किए बगैर सोलंकी अपने मोबाइल पर मसरूफ हो चुका था। खबर में तो ऐसी कोई बात का जिक्र नहीं है। मतलूबा खबर न मिली तो सर उठाकर सवालिया नज़र से डीएसपी को देखा। अब इस खबर को मीडिया पर आने से रोका गया है। मैं तो आपको अंदर की खबरें दे रहा हूँ और यकीन जानिए मुझे मिलने वाली अंदर की खबरें बिल्कुल सच होती हैं। इसने मैनिफेस्ट लहजे में सोलंकी को जवाब दिया। इस बार सोलंकी ने बेचैनी से पहलू बदला। सदाकत शाह इसके मुकाबले में बड़े जमींदार थे और उनका सियासी असर रसूख भी अच्छा खासा था। इसके बावजूद इनके लिए इस सब को हो गया था। इसके लिए अपने लिए फिक्रमंद होना तो बनता था। सर ये दोनों मियाँ बीवी यहाँ ठहरे हुए हैं। इनका कहने के वफाली के मेहमान है और कल से फार्म हाउस पर रुके हुए हैं। मैं इन्हें आपके पास ले आया हूँ, अगर आप इनसे कुछ पूछना चाहते तो पूछ लें। कमरे की सर्द और बुजल फजा को थानेदार की आवाज़ ने तोड़ा। वो अपने अफसर को कारकर्दगी दिखाने के चक्कर में नीले मोमी को वहाँ ले आया था। सलाम साहिब। दोनों ने डीएसपी को अपने तरफ मुतवज्जो देखकर सलाम किया, लेकिन वे देखकर थोड़ी सी तशवीश में मुब्तला हो गए थे कि इन पर नज़र बढ़ते डीएसपी की आंखें चमकने लगी थी।
پھر اس کی طرف سے تابڑتوڑ سوالات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ نام، پیشہ، رہائش، وفارے سے دوستی کی مدت اور یہ آنے کی وجوہات تک سب پوچھ ڈالا اس نے۔ دونوں سنبھل کر ہر سوال کا طے شدہ جواب دیتے چلے گئے۔ بچے کتنے تم دونوں کے؟ کئی سوالوں کے بعد اس نے سوال کیا۔ بچے نہیں ہیں، اصل میں ابھی ہماری شادی کو زیادہ عرصہ نہیں ہوا، جواب مومن نے دیا۔ بچے نہیں ہیں تو تم دونوں کراچی میں ڈاکٹر مجاہد کمال کے کلینک پر کیا کر رہے تھے؟ ڈی ایس پی نے ان کے قدموں کے نیچے زمین کھینچ دی۔ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، ہم کسی ڈاکٹر مجاہد کمال کو نہیں جانتے، نہ ہی ہمارا کبھی ان کی کلینک پر جانا ہوا ہے۔ مومن نے ساتھ کھڑی نیلی کا ہاتھ تھام کر تسلی دینے والے انداز میں دبایا اور ڈی ایس پی کی بات سے صاف انکار کر دیا۔ پولیس کے پاس فوٹیجز ہیں تمہاری؟ وہ انکار کے باوجود مصر رہا۔ ایک جگہ جب ہم کبھی گئے ہی نہیں، وہاں سے ہماری فوٹیجز کیسے مل سکتی ہے؟ مومن کا مضبوط لہجہ نیلی کا بھی حوصلہ بڑھا گیا اور اسے یاد آ گیا کہ جب وہ اعظم کے اصول کے کلینک پر گئے تھے تو اس کا حلیہ یکسر مختلف تھا اور مومن نے تو عبایا ہی پہن رکھا تھا، اس لیے فوٹیجز والی بات جھوٹ کے سوا کچھ نہیں تھی۔ اور یہ پولیس افسر انہیں برف کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کی اس حرکت سے بات بھی واضح ہو گئی تھی کہ وہ محض اپنی ڈیوٹی پوری کرنے نہیں آیا، بلکہ ان لوگوں کی ایما پر آیا ہے جو ہر حال میں اعظم کا اصول چاہتے ہیں۔ لہٰذا تمہیں خیال رکھنا ہوگا کہ اوپر سے کلیئرنس ملے بغیر یہ دونوں میاں بیوی یہاں سے کہیں اور نہ جا سکے۔ ان کی اصرار کی وجہ سے فی الحال ان کی گرفتاری کا آرڈر نہیں دے رہا، لیکن تصدیق ہونے تک انہیں ہمارا پابند رہنا ہوگا۔ بظاہر اس نے مومی کی بات پر اعتبار نہیں کیا، لیکن فوری گرفتاری کا حکم نہ دینے کا یہی مطلب تھا کہ اس کے پاس اپنی بات ثابت کرنے کے لیے کوئی پکا ثبوت موجود نہیں تھا، وہ صرف ایک ہی تکا لگایا تھا۔ اس کے بعد وہ ان دونوں سے ڈاکے سے متعلق بھی سوال کرتا رہا۔ ان دونوں نے وہی جوابات دیے جو اب تک دیگر افراد نے دیے تھے۔ ڈی ایس پی فارم ہاؤس پر اچھا خاصا وقت گزار کر واپس لوٹا تو کچھ جھنجھلایا ہوا تھا۔ اس کے انداز سے صاف ظاہر تھا کہ وہ کہیں سے کوئی کھوج کھرا ملنے بغیر یا نہیں آیا، لیکن یہاں تک پہنچنے کے بعد گویا ساری نشانیاں گم ہو گئی تھی۔ اس کے آدمی کسی خفیہ تہہ خانے یا مقام کو ڈھونڈنے میں قطعی ناکام رہے تھے۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ انور سرنگی نے وہ تہہ خانہ بہت محفوظ بنوایا تھا۔ صداقت شاہ اور قربان شاہ سے خوشگوار تعلقات اپنی جگہ، لیکن مزاج و کردار کے اعتبار سے ان دونوں سے خاصا مختلف تھا، اور اس کے اندر عام جاگیرداروں اور زمینداروں والی خوبو پائی جاتی تھی۔ اپنے مخالفین اور موتوبین کو خفیہ تہہ خانے میں قائم کردہ قید خانے اور ٹائر سے سیل کے سیر کرواتا رہتا تھا، لیکن وہ سارے کے سارے لوگ آنکھوں پر پٹی باندھ کر یا بے ہوشی کی حالت میں وہاں لائے جاتے تھے، اس لیے کسی کو تہہ خانے کے محلے وقوع کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ تہہ خانے کا دوسرا مقصد عیاشی تھا۔ انور سرنگی کے سارے بڑے تگڑے تھے جو خود تو ہر قسم کی عیاشی کرتے تھے، لیکن انہیں اپنی بہنوئی کی اپنی اکلوتی بہن سے بے وفائی منظور نہ تھی، اور وہ اس پر کڑی نگاہ رکھنا اپنا حق سمجھتے تھے۔ اپنے ان خوفناک سالوں سے محفوظ رہنے کے لیے وہ تہہ خانے کو استعمال کرتا تھا، یوں اسے زیادہ سے زیادہ محفوظ بنانا اس کی اہم ضرورت تھی۔ ڈی ایس پی کی ٹیم کی ناکامی کی ایک وجہ وفا علی کی چالاکی بھی تھی۔ وہ اس طرح سے انہیں چکر دیتا رہا کہ وہ اندازہ نہیں لگا پائے تھے کہ تہہ خانے تک پہنچنے کا راستہ کس جگہ ہو سکتا ہے۔ اس نے ٹیم کے رکن پر پرتکلف خاطر مدارت اور بھاری لفافوں کا ایسا بار ڈال دیا کہ انہوں نے بھی بس ڈیوٹی ہی بھگتائی تھی۔ آپ کا بہت شکریہ سرنگی صاحب، امید ہے کہ آئندہ بھی آپ اس طرح قانون سے تعاون کرتے رہیں گے۔ روانگی سے قبل اس نے بادل نخواستہ سرنگی کا شکریہ ادا کیا۔ بالکل بابا بالکل، قانون کی خدمت کرنا ہمارا فرض ہے۔ سرنگی نے سینے پر ہاتھ رکھ کر جس منیخت انداز میں یقین دہانی کرائی، اسے وہی لوگ سمجھ سکتے تھے جن کی جیبیں اس کی طرف سے عطا کردہ لفافوں کے بوجھ سے بھاری ہو رہی تھی۔ پولیس والوں کے جاتی سے قربان شاہ کا نمبر ملایا۔ سب خیر ہے دوست؟ قربان شاہ نے اس کی کال وصول کی اور بے قراری سے پوچھا۔ ابھی تو سب خیر ہے، مصیبت ٹل گئی ہے، لیکن لگتا نہیں کہ وہ لوگ پیچھے چھوڑیں گے۔ صاف ظاہر ہے کہ ان کے پاس پکی خبر ہے، اور تو اور ڈی ایس پی ان دونوں میاں بیوی پر بھی شک ظاہر کر گیا ہے۔ اس نے قربان شاہ کو پوری تفصیل سنائی۔ مطلب کہ ان لوگوں کو وہاں سے بھی نکالنا پڑے گا؟ قربان شاہ بڑبڑائے۔ یہی ٹھیک رہے گا، کیونکہ جب تک دوسرے لوگوں کی بات تھی میرے کوئی مسئلہ نہیں تھا، میں جنوں مال سب خرچ کر کے ان کا مقابلہ کر سکتا تھا، لیکن سرکار سے ٹکر لینا میرے بس کی بات نہیں ہے۔ گھبراؤ مت، میں تھوڑی دیر میں کوئی انتظام کرتا ہوں۔ اس کی معذوری ظاہر کرنے پر قربان شاہ نے تسلی دی۔ میں نے سید صداقت شاہ کے بارے میں بھی ایک اڑتی خبر سنی ہے کہ انہیں اینٹی کرپشن والوں نے گرفتار کر لیا ہے۔ کیا یہ خبر سچ ہے؟ اسے اس خبر کی تصدیق چاہیے جس نے اصل میں اسے کمزور کر دیا تھا۔ یقین تم پہلے ہی کر چکے ہو، اب تصدیق یا تردید سے کیا حاصل؟ قربان شاہ کو فوراً اس کے پیچھے ہٹنے کی وجہ سمجھ آ گئی، لہٰذا خشک لہجے میں کہتے ہوئے رابطہ منقطع کر دیا۔ انور سرنگی نے کھسیائی ہوئی کیفیت میں فون ہاتھ سے رکھ دیا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ دوستی کی آزمائش ہار گیا ہے، لیکن کسی مسلسل آزمائش میں پڑنے کے مقابلے میں اس کے لیے یہ ہار قابل قبول تھی۔